बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 12 जुलाई है। इसराइल का एक बयान आया है और उसके ऊपर जो है इमरान खान साहब को यहूदी एजेंट कहा जा रहा है, क्योंकि इसराइल ने अपने बयान में इमरान खान साहब की पार्टी के साथ जो पिछले 1.5 साल में हो रहा है और पाकिस्तान में जिस तरह इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, उसके ऊपर एक तफसीली रिपोर्ट जो है वो यूएन में पेश की है। उसके ऊपर कल हुकूमती वुज़रा ने जो है बड़ी धमाल मचाई है और उन्होंने कहा कि देखो जी, ये यहूदी एजेंट है और इसके बारे में तो हम पहले ही कहते रहे हैं, और इसराइल को एक्सेप्ट करने के लिए जो पिछले इमरान खान के दौर में सब कुछ होता रहा वो सारा इमरान खान कर रहा था। उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि ये सारा अब क्यों किया जा रहा है और किस तरह जो है यहूदी एजेंट इमरान खान को दोबारा से बनाया जा रहा है, ये आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ हाई कोर्ट बार ने कॉन्फ्रेंस की है जी आज, और उन्होंने कहा है कि जी ये जो इस टाइम मुल्क में एक निज़ाम लागू किया गया है, एक डंडे का कानून राइज किया गया है, वकला बिरादरी और वकला जो हैं पूरे जो हमारी जुडिशरी है वो एक सहाफ़ी को बाजियाब नहीं करवा पा रही है। मुकदमात की जो सूरत हाल अदालतें जो हैं वो आज़ाद करती हैं, बेल देती हैं और बाहर से दोबारा अरेस्ट कर लिया जाता है। 170 मुकदमात, और पता ही नहीं चल रहा है कि क्या हो रहा है इस मुल्क में। तो वकला आज जो लाहौर हाई कोर्ट बार हैं उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें वो क्या कहते हैं वो आपके सामने रखेंगे। पीटीएम हुकूमत ने जी एक जो है एक नया वो बना लिया है, प्लान बना लिया है कि किस तरह पीटीआई को एज अ जमात जो है उसको कलअदम करार देना है, और ये जो इख्तियारात सुप्रीम कोर्ट के पास हैं उन इख्तियारात को जो है वो उनसे लेकर और पार्लियामेंट को दिए जाने का जो है वो प्लान है। इसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। तोशाखाना केस में जी आज जो जज साहब थे, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, उन्होंने जो है आज कुछ रिमार्क्स दिए हैं और बड़े सख्त रिमार्क्स दिए हैं। लगता यह है कि इमरान खान को तोशाखाना केस में नाअहल किया जाएगा और ये फैसला हो चुका है। इसके हवाले से भी कुछ अहम डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी, हुकूमती वुज़रा ने कल कहा कि इमरान खान यहूदी एजेंट है, और ये दरअसल इसराइल ने ये जो इनकी 53rd मीटिंग हुई थी जिनीवा में, यूएन कॉन्फ्रेंस हुई थी, उसमें इसराइल ने एक मुफस्सल रिपोर्ट जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पेश की थी। और जैसे पाकिस्तान जो है वो कोई वो नहीं छोड़ता इसराइल को लेकर, और पाकिस्तान और इसराइल की तो बड़ी पुरानी और एक अज़ली दुश्मनी चलती आ रही है। कायद-ए-आज़म ने कहा था कि हम इसराइल से ताल्लुकात और इसराइल को तस्लीम तब करेंगे जब वो फ़लस्तीन की जो एक ओरिजिनल हैसियत और फ़लस्तीन को जो है आज़ाद छोड़ देगा और फ़लस्तीन से अपनी फ़ौजें जो है वापस बुला लेगा, तो फिर हम इसराइल को तस्लीम करेंगे। तो पाकिस्तान ने तब से जो है इसराइल को तस्लीम नहीं किया। तो एक हमारी पुरानी जंग है उनके साथ, और यहूदी हैं वो, और ये जंग तो अब से नहीं, कायद-ए-आज़म से नहीं, बल्कि मुसलमानों की जब से इस कायनात का वजूद आया है और उसके बाद फिर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ये सब कुछ जो है चलता आ रहा है। और इसके बारे में तो मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पर जो है वो दिया गया है, कुरान में भी कहा गया है कि यहूद और नसारा जो हैं वो कभी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते हैं। तो बहरहाल खैर, अब इसकी जो है ये कॉन्फ्रेंस हुई तो उन्होंने भरपूर तरीके से जो है पाकिस्तान की जो है सफारती जितनी वो कर सकते थे तौहीन उन्होंने की, और जो कुछ वो कर सकते थे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने किया। और पाकिस्तान भी जो है वो जितना कर सकता है, इसराइल का जितना चेहरा बेनकाब कर सकता है हमेशा से करता है। और वो एक मुल्क है जी, वो दुश्मन है, वो जो मर्ज़ी करें, लेकिन उसको लेकर अब ये कह रहे हैं कि जी यहूदी एजेंट है इमरान खान, क्योंकि इसराइल ने इमरान खान का नाम लिया। अगर आप देखें, अगर आप इसराइल को साइड के ऊपर भी कर दें तो यूरोपीय यूनियन और अमेरिका, बरतानिया, पूरी दुनिया के मुल्कों ने आवाज़ उठाई है। यूनाइटेड नेशन ने बाकायदा कहा कि जी पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, किस तरह सहाफ़ियों को कत्ल किया जा सकता है, किस तरह सहाफ़ियों की ज़ुबानें बंद की जा सकती हैं, किस तरह आम लोगों के ऊपर तशद्दुद किया जाता है, किस तरह मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं उनमें आम सिविलियन के मुकदमा चलाए जा सकते हैं। तो ये तो पूरी दुनिया जो है वो कह रही है, और इसके ऊपर बाकायदा रिपोर्ट्स जो हैं वो पेश की गई हैं और पूरी दुनिया की तरफ से आवाज़ें उठाई गई हैं। तो अब ये इसको इसराइल को उसको लेकर जो है इमरान खान को सिर्फ निशाना बनाया जा रहा है, इसके अलावा कुछ नहीं है। पीटीएम की हुकूमत आने के बाद जो है बाकायदा एक 15 रुकनी डेलीगेशन जो है वो भेजा गया था, और उसमें जो है पीटीवी के सीनियर सहाफ़ी भी थे, अहमद नाम है उनका, वो भी थे, और तस्वीर भी जो है वो वायरल होती उस टाइम की। और ये जनरल बाजवा साहब तो बाकायदा इमरान खान साहब के दौर में भी जो है इमरान खान साहब कहते हैं कि जी कहते थे कि इसराइल को तस्लीम करना, और बाकायदा सहाफ़ियों के ऊपर और मीडिया जितने भी चैनल्स हैं उनके मालकान के ऊपर ये प्रेशर डाला जाता था कि जी अब इसराइल से रिलेटेड जो
ہے وہ اچھا بیانیہ چلائیں کیونکہ ہم نے اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے. تو یہ جب کی ساری باتیں ہیں اور یہ باقاعدہ پھر ان کے دور میں PTM کے دور میں تو باقاعدہ ایک ڈیلیگیشن بھی گیا تھا. اسی طرح پھر جب نواز شریف صاحب نے جب امریکہ کا دورہ کیا تھا، اوباما سے ملاقات ہوئی تھی، اور جو ہے اسی ٹائم امریکہ نے جو ہے اپاچی ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ اسرائیل کو دیے تھے، اور 20 سے 30 ہیلی کاپٹر جو تھے وہ دیے تھے اسرائیل کو. کس لیے دیے تھے؟ فلسطین کے اوپر حملہ کرنے کے لیے اور فلسطینیوں کے اوپر جو ہے اٹیک کرنے کے لیے. تو ہمارے جو وزیر اعظم تھے انہوں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ جی آپ نے یہ کیوں دیے ہیں، فلسطین کے اوپر اسرائیل کتنا ظلم کر رہا ہے، بلکہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے کہ جی آپ کے لیے جو ہیں آپ کے فیوریٹ جو کالے چنے ہیں وہ ہم میری مسز جو ہیں وہ بناتی ہیں، اور آپ کو تو وہ اس طرح کی جیسے چھوٹے بھائی صاحب جو ہیں وہ آم کی جو ہے وہ کرتے پھر رہے تھے یورپ میں جا کے، جی میں آپ کے لیے مینگو لایا ہوں. تو اسی طرح وزیر اعظم صاحب جو ہیں ہمارے نواز شریف صاحب وہ جو ہیں وہ کالے چنوں کی جو ہے وہ ان کو آفر دے رہے تھے اوباما صاحب کو. تو یہ جی بہرحال ان کی صورتحال ہے. اب آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ جی ہائی کورٹ بار کانفرنس جو ہے انہوں نے ایک وہ کی ہے، پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے کہا کہ عمران ریاض کو جس طرح اٹھایا گیا، صحافیوں کی تمام تنظیمیں کہاں غائب ہیں، ارشد شریف کو جیسے مارا گیا، ہم کیوں خاموش ہیں؟ اگر ایسے خاموش رہیں گے تو یہ ملک قبرستان بن جائے گا. اگر آج اس کا نمبر ہے تو کل میرا نمبر ہوگا. اور یہ بات بالکل سچ ہے جی. اگر آج میرے ساتھ والے ہمسائے کا نمبر ہے اور میں چپ ہوں اور میں یہ سوچ کر چپ ہوں کہ جی میرے گھر میں میرے بچے محفوظ ہیں، تو کل اس میں جو ہے میرا نمبر بھی آ جائے گا. یہ تو ایک نظام قدرت ہے. اگر میں اپنے ہمسائے کے ساتھ نہیں کھڑا ہوں گا، اس کے لیے آواز نہیں اٹھاؤں گا، اس کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہوں گا کندھے سے کندھا ملا کر، تو کل پھر میرا نمبر لگ جائے گا. یہ ایسے ہی ہوتا ہے اور ایسے ہی چلتا رہے گا. تو یہ ہماری جتنی بھی صحافی برادری ہے، اگر آج وہ چپ ہے کہ عمران ریاض خان کہاں ہے، اور بس کبھی کبھی جو ہے وہ ٹی وی کے اوپر بات کر لیتے ہیں، ارشد شریف کے قتل کے اوپر جو ہے کبھی کبھی ٹی وی کے اوپر بات کر لیتے ہیں، تو جب تک ایسے چلتا رہے گا اور جب تک جو ہے وہ صحت کے کارڈز لیے جاتے رہیں گے، جب تک فری پلاٹس لیے جاتے رہیں گے ہماری صحافی تنظیموں کی طرف سے، تو پھر ایسے ہی چلے گا. کل کسی کا نمبر ہے، آج میرا نمبر لگ جائے گا. تو یہ ایسے ہی چلے گا. بہرحال خیر، ہائی کورٹ بار کانفرنس جو ہے انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے. انہوں نے کہا کہ جی ہم جو ہیں اب یہ جوڈیشری کی مزید بے توقیری جو ہے اس کو قابل قبول نہیں ہے ہمیں، اور اب ہم جو ہے اس طرح کا قانون رائج نہیں ہونے دیں گے. تو جوڈیشری ہماری جو ہے اور ہماری جتنی بھی ہائی کورٹ بار ایسوسیشنز ہیں وکلا کی، وہ سب جو ہیں وہ کھڑی ہو رہی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب ایسے نہیں چلے گا، ڈنڈے کا قانون مزید ہم نہیں چلنے دیں گے. اتحادی حکومت نے جی اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی بھی سیاسی جماعت پر پابندی لگانے کا اختیار سپریم کورٹ کی بجائے پارلیمنٹ کے پاس ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر غور شروع کر دیا ہے تاکہ PTI کے اوپر پابندی لگائی جا سکے. یہ عدنان عادل صاحب جو ہیں وہ سینئر صحافی ہیں، انہوں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ جو ہے خبر بریک کی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب یہ غور کیا جا رہا ہے کہ PTI کے اوپر کیسے پابندی لگائی جائے. اب توشہ خانہ کیس کے بارے میں کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. عمران خان صاحب کے وکیل آج پیش ہوئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ جی جج صاحب جو تھے، عامر فاروق صاحب، جسٹس صاحب جو ہیں وہ کافی غصے میں تھے اور کافی سخت ریمارکس دے رہے تھے، اور انہوں نے لگتا ہے فیصلہ کر لیا ہوا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی توشہ خانہ کیس کی اب روزانہ کی بنیاد پر جو ہے وہ سنوائی کی جائے گی. تو یہ فیصلہ میرے خیال ہو چکا ہے کہ عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں نااہل کیا جائے گا، کیونکہ 9 مئی کے واقعات کو لے کر عمران خان کے اوپر جو ہے وہ بھی نہیں چل سکیں گے، ملٹری کورٹس میں مقدمات نہیں چل سکیں گے، کوئی ثبوت ہوں گے تو چلائیں گے. تو اب ایک توشہ خانہ کیس ہی بچتا ہے جس میں دبڑ گزرنی کر کے عمران خان کو نااہل کیا جائے گا، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ عمران خان کو الیکشن نہیں لڑنے دینا. اب دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. تو یہ جی ابھی کی لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.